अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई मैं बोली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं आपकी सेहत के लिए एक ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आया हूँ। इंसान के जो पार्ट्स हैं, ये जो भी अल्लाह ताला ने दिए, बहुत बड़ी अल्लाह ताला की नेमत है। आँखें हैं, हाथ हैं, नाक है, दांत है, जो भी चीज़ है अल्लाह ताला ने ये हमारे जिस्म में जो रखी है, गुर्दे हैं, इनके लिए ये हर चीज़ अल्लाह की नेमत है। तो आज मैं इंशाअल्लाह गुर्दों के मसाइल जो है और डायलिसिस से जान छुड़ाने का वजीफ़ा, बेहतरीन ज़बरदस्त वजीफ़ा, गुर्दों के कई मसाइल के हल के लिए ये बेहतरीन वजीफ़ा है जो मैं आज बताऊंगा। लाजवाब, इस पे अमल करना है और जिसके साथ मसाइल नहीं है वो भी ये अमल कर लें तो इंशाअल्लाह वो भी हिफाजत में रहेंगे। जो मैं आज ये वजीफ़ा बताऊंगा बेहतरीन है, ज़बरदस्त है और बिल्कुल आसान है, कोई मुश्किल नहीं, बिल्कुल आसान वजीफ़ा ये करना है आपने। जो मैं आज वीडियो के अंदर बताऊंगा तो वीडियो पूरी देखनी है, स्किप नहीं करनी, वीडियो को शेयर करना। जो नए लोग हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। तो इंशाअल्लाह आपको इसका हिस्सा भी मिलेगा शेयर करने का, वीडियो अच्छी बात आगे पहुंचाने का। तो मैंने अपनी सेहत की खुद हिफाजत करनी है। अल्लाह ताला ने हमें ये जो सेहत दी है, ये जो जिस्म दिया इतना बड़ा, अल्लाह ताला ने हर चीज़ इसके अंदर है। हाजमे का निज़ाम अलहदा, पानी का निज़ाम अलहदा, हज़म करने का निज़ाम अलहदा। देखो हर चीज़ अल्लाह ने, पानी पीते हैं तो अलहदा जाता है और खाना खाते हैं तो अलहदा जाता है वो मैदे के अंदर। तो इन चीज़ों का, सारी चीज़ें जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, नेमत है अल्लाह ताला की। फिर रिज़्क दिया खाने के लिए, फिर उसको चबाने के लिए अल्लाह ताला ने दांत दिए, ये भी उसकी नेमत है। जिसके दांत नहीं है उससे पूछ के देखो इनकी क्या कीमत है दांतों की। और आँखें ये देखने के लिए दी, इसकी क्या कीमत है उससे पूछो जो जिसको नज़र नहीं आता। तो अल्लाह टांगे देखो, जिसके पाँव देखो, जिसके पाँव नहीं है उससे पूछो। तो अल्लाह ताला ने इंसान के जिस्म में जितनी चीज़ें रखी हैं, सारी एक से एक बढ़कर उसकी नेमत है। उसमें गुर्दे, मेन चीज़ गुर्दे जो हैं, ये इसका अगर ख्याल नहीं करेंगे, मिसाल है गुर्दे की जगह पे दर्द हो रही है, दर्द की गोली खा ली, टेबलेट खा ली या हकीम से दवाई लेके खा ली, हिकमत की, आराम आ गया, उसका टेस्ट नहीं कराया, अल्ट्रासाउंड नहीं कराया, सुस्ती करेंगे तो सुस्ती करने से गुर्दों में जब भी इस तरह के कोई मसाइल हों, तकलीफ़ हो, तो हमें फ़ौरन डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। ये वजीफ़ा भी करें जो मैं आज बताऊंगा, लेकिन डॉक्टर से रुजू करें। हम अल्ट्रासाउंड नहीं कराएंगे या ये डॉक्टर को नहीं दिखाएंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे गुर्दे में तकलीफ़ है। हो सकता है आपको गैस की तकलीफ़ हो रही हो सकता है आपको कोई बदहज़मी हो, मैदा ख़राब हो, उसकी तकलीफ़ हो रही हो, और हम गुर्दे की गोलियां, दर्द की गोलियां, गुर्दे की दर्द की गोलियां खा रहे हैं, टेबलेट खा रहे हैं। किसी ने बता दिया भाई गुर्दे में दर्द हो रहा है, ये साइड में दर्द है, पक्का यकीन है कि गुर्दे का दर्द है आपको। अरे भाई हमने किसको दिखाया? अरे उसने बताया था, उसने बोला ये गोली खा लेना दर्द से। अरे भाई वो कोई डॉक्टर है? वो तो खुद मरीज़ है, उसने डॉक्टर से दवाई ली है। तो हर कोई टेबलेट जो दूसरा खाता है, दवाई खाता है, लाजमी नहीं है कि वो आपको उससे शिफा हासिल हो। आप पहले डॉक्टर को दिखाएं, इसकी बीमारी डायग्नोज तो हो, आपको पता ही नहीं है किस चीज़ की बीमारी है, लेकिन वो दर्द की गोलियां खा रहे हैं कि किसी ने बता दिया कि आपको ये पक्का गुर्दे का दर्द है, आप ये टेबलेट खाएं। अरे भाई ऐसा नहीं होता। अपने मालिज को दिखाएं, यानी जो इलाज करते हैं उनको दिखाएं, अल्ट्रासाउंड कराएं। अगर गुर्दे में मसाइल हैं तो उसकी दवाई भी लें और ये वजीफ़े भी अमल करें। ये वजीफ़ा जो मैं बताऊंगा ये बेहतरीन ज़बरदस्त वजीफ़ा है। ये इंशाअल्लाह कई जिसने किया है उसको फ़ायदा हुआ है इस वजीफ़े से। तो इसमें जब भी इस तरह के कोई मसाइल हों, इसमें सुस्ती हरगिज़ नहीं करनी। गौर से मेरी बात सुने, इसकी सुस्ती हरगिज़ नहीं करनी, वरना आप लेट करेंगे तो डायलिसिस तक फिर कहानी चली जाती है। फिर जब डायलिसिस शुरू हो जाते हैं, फिर
آخر اس کے بعد موت ہے۔ زندگی سے انسان ہاتھ دھو بیٹھتا ہے جب یہ خیال نہیں کرتا۔ تو جس کی ڈائلسس ہوتے ہیں اسے پوچھ کے دیکھو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں پناہ میں رکھے، اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو یہ شاندار بہترین لاجواب زبردست وظیفہ بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یا رحم الراحمین، یا رحمان یا رحیم، یا جبار یا ستار یا قہار یا غفور الرحیم، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب و مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بیجا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر، ذاتی گھر عطا فرما۔ جو بچھڑے یا اللہ ان کو ملا دے، جو روٹھے ان کو منا دے، جو بیجا قید ان کو رہائی عطا فرما۔ یا رب العالمین، بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما۔ یا رب العالمین، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ جو غریب ہے، نادار ہیں، سفید پوشے، ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ جو قرض کے بعد تھلے دبے ہوئے قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے۔ یا رب العالمین، یا اللہ جو اسپتالوں میں، گھروں میں مریض پڑے ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں، یا اللہ ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ تو سب سے بڑھ کر مددگار ہے، یا اللہ ان کی مدد فرما، ان کی بیماریاں دور کر دے، پریشانیاں دور کر دے۔ یا رب العالمین، تمام زمینی آسمانی بلاؤں آفتوں سے، جادو ٹونے سے ہم سب کے گھر والوں کو، بچوں کو محفوظ فرما۔ یا اللہ ایمان پر خاتمہ فرما، ایمان کی سلامتی نصیب فرما۔ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما دے۔ یا اللہ ہماری مشکلیں حل کر دے، پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو بھائی بہنیں بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں ان کی مشکلیں حل فرما دے، ان کی منزلیں آسان فرما، ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ انشاءاللہ گردے میں اگر پتھری بھی ہوگی، اس وظیفہ جو میں بتاؤں گا وہ بھی نکل جائے گی۔ آپ نے کرنا کیا ہے، سورہ علم نشرح، سورہ علم نشرح اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود ابراہیم پڑھ لے یا کوئی دوسرا درود پڑھ لے، درود ابراہیم پڑھے تو اور اچھی بات ہے۔ 7 مرتبہ سورہ علم نشرح پڑھنی ہے آپ نے۔ کسی وقت پڑھ کے مریض ہے یا مریضہ ہے اس پہ دم کر دیں، اس پہ دم کر دیں، جہاں پہ درد ہو رہا ہے ہاں دم کر دیں، اور پانی پہ بھی دم کر کے پی لیں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا آپ کو ضرور مسائل گردوں کے حل ہو جائیں گے، شفا حاصل ہوگی۔ اگر ڈائلسس کرواتے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں، یعنی یہ قرآن کی صورت ہے، ہمیں اس پہ تو آنکھیں بند کر کے ہمارا یقین ہے اللہ شفا دیتا ہے، کہ قرآن پاک میں اللہ نے بہت سے ایسی صورتیں ہیں جس میں شفا ہی شفا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ وظیفہ تا حصول شفا، جب تک شفا نہیں ہوتی اس کو کرتے رہیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔